अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, तो कहिए कैसे हैं आप सब। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ और दुआ करती हूँ कि आप सब भी बखैर आफियत हो। लेकर आई हूँ नावल की नेक्स्ट एपिसोड, नावल जिसकी फरमाइश हमसे की है मासूम लड़की ने। नावल का नाम है बोल कफारा क्या होगा। मुसन्निफा है महरीन सईद। किस्त नंबर 6। पेपर वेट को हाथ में उछालते वो सामने उसी दिन वाले दोस्त को देख के अजीब तरह मुस्कुरा रहा था। सामने वाले का मुंह खुला हुआ था। मतलब वो आज तक अदीब का दोस्त सिर्फ इसलिए था कि उसकी कमजोरी ढूंढ पाता। वो दोस्त नहीं था, दोस्त कहना तो दोस्ती की तौहीन होता। वो भेड़िए की खाल पहन के खुद को शेर समझने वाला सामने वाला भी अदीब का दोस्त नहीं था, लेकिन उसने ये सब भी तो नहीं सोचा था जो आज शहरोज उसे बता रहा था। शहरोज उठा और अपने ऑफिस की खिड़की में खड़ा हो गया। नजर बाहर नजारे में डूबते वो माजी में कहीं खो गया। कहाँ कहाँ अदीब खटक ने उसे पीछे नहीं किया। जिस लड़की से उसे मोहब्बत थी वो अदीब को पसंद करती थी। जिस पोजीशन के लिए उसने दिन रात पढ़ा वो अदीब के हिस्से में बिना मेहनत के चली गई थी। जिस तारीफ पे उसका हक था टीचर्स का फेवरेट होने के लिए वो उनके तलवे तक चाटने को तैयार था, लेकिन वो अदीब उसकी जगह ले जाया करता था। फिर उसने उसे दोस्त बना लिया। दुश्मनी निकालने का इससे अच्छा तरीका क्या होता। और फिर आहिस्ता आहिस्ता उसके घर तक रसाई मिली, जहां उसे फिर से अदीब से मात खाना थी, क्योंकि अदीब दादी का लाडला होता था। जहां घर में उसे वो प्यार मिला जो शहरोज को अपने घर से कभी नहीं मिला, वहां भी उसे लगता जैसे अदीब उसे सिर्फ नीचा दिखाने को लाता था। और वो उसकी बहन, कोई बहनों को भी इतना करता है क्या। कोई बहन भला दोस्त बन सकती है। उसे एहसास हुआ कि नेहा के अलावा अदीब की कोई कमजोरी नहीं थी, कोई एक भी नहीं। इसीलिए उसने अदीब की बहन को घेरने का सोचा, लेकिन यहाँ भी मात। अदीब की कमजोरी नेहा जरूर थी, लेकिन नेहा की कमजोरी अदीब नहीं था, वो तो उसकी ताकत था। तो उसने अपने वालिदैन को अदीब के घर भेजा। उसका नेहा से शादी का कोई इरादा नहीं था। वो बस नेहा को अदीब की बहन और बेहतरीन दोस्त होने की सजा देना चाहता था। वो बस यहाँ अदीब को झुकते देखना चाहता था। उसने मुड़ के अपने दोस्त को देखा जो मुंह खोले उसके इंकशाफात पर हैरान परेशान था। तो जो उस दिन तूने वो सब। शहरोज जानता था कि वो अपनी पिछली मुलाकात में हुई बात का हवाला दे रहा था जो उसने नेहा के बारे में की थी, और शहरोज ने उसे बुरी तरह झिड़क दिया था। तो शहरोज को याद आया उस दिन वो अभी कुछ कहने को मुंह खोलता उसे अपने ऑफिस की ग्लास वाल से ऑफिस में अदीब दाखिल होते नजर आ गया था। अगर वो उस दिन वो सब ना बोलता तो वो जानता था कि अदीब नेहा के लिए उस पर कभी भरोसा ना करता। वो सरशार से अपनी आज तक की परफॉर्मेंस पे खुश हो रहा था, जबकि उसकी खिड़की से बाहर नीचे पार्किंग लॉट में अदीब खटक ने पैर रखा था। शहरोज मुड़ा और खिड़की तक आया। अब बस उस छोटे से खेल में एक आखिरी बार। वो जेबों में हाथ डाले बोल रहा था, जबकि नजर नीचे पड़ी, लेकिन अदीब ऑफिस में दाखिल हो चुका था। मतलब तुम उसकी बहन से मंगनी नहीं रखना चाहते, उस दोस्त ने जैसे कंफर्म करना चाहा। दिल तो उसका उछल रहा था। अदीब खटक को मात जैसे भी होती बस उसे हारता देखना था। अदीब ने ऊपर वाले फ्लोर की तरफ जाते लिफ्ट का बटन दबा दिया था। लिफ्ट ऊपर की तरफ जा रही थी। अदीब की बहन के लिए इनकार जाएगा एंड द एंड। उसने हाथ झाड़ के जैसे खुद को इस मामले से रफा किया। अब तक तो उसके पूरे खानदान को मंगनी का पता चल ही गया होगा। शहरोज वापस आके अपनी जगह पे बैठ गया और मैं अदीब खटक को चित करके उसकी शक्ल देखना चाहूंगा और उसके ऑफिस की ग्लास वाल से उसे अंदर की तरफ आते अदीब को देख लेना चाहिए था, लेकिन कातिबे तकदीर को कुछ और ही मंजूर था। उसने जैसे ही शहरोज के ऑफिस के दरवाजे पे हाथ रख के उसे धकेलना चाहा, अंदर से किसी की जोश में डूबी आवाज आई और उसके हाथ साकन हो गए। तो इसका मतलब है अदीब की बहन तुम्हारी बीवी नहीं बनेगी। अदीब ने अपने हाथ को देखा और सांस तक रोक लिया। नेवर एवर, वो आम सी लड़की मेरी बीवी बनने के लायक कहाँ। शहरोज की आवाज पे अदीब ने एक कदम पीछे लिया था बेसाख्ता। उसे लगा कि उसने कुछ गलत सुन लिया था। उसके दिल ने गवाही दी। अदीब की बहन का तो कोई कसूर नहीं है। वैसे पहले वाले की आवाज में जैसे हमदर्दी थी। अदीब के कान साए साए करने लगे। उसका बस इतना कसूर है कि वो अदीब खटक की बहन है। शहरोज ने कुर्सी पे झूला झूलते कहा। तो मंगनी टूटने का ऐलान कब कर रहे हो। सामने वाला शायद आज सब कुछ जानने बैठा था, या शायद ये आगाही का वक्त था। अभी 3-4 दिन खुश होने दो उसके घर वालों को, उसकी बहन को, फिर इनकार भी कर देंगे। जल्दी किस बात की है। जितना इस मामले को खींच के छोड़ूंगा अदीब को उतनी ही चोट लगेगी। वो मकरूह हंसता हुआ बोला तो अदीब ने 2 कदम पीछे को लिए। इर्द गिर्द देखने की कोशिश की। उसकी बसारत धुंधला गई। उसने अंदर जाना चाहा। दिल किया शहरोज का मुंह तोड़ दे। उसकी हिम्मत कैसे हुई नेहा के बारे में ये सब। एक बार उसका दिल किया वो यहाँ खड़ा होकर चीखे चिल्लाए तोड़ फोड़ करे।
اس نے آنکھیں بند کر کے مٹھیاں بھینچ کے لمبا سانس خارج کیا اور سیکنڈ سے پہلے مڑ کے وہ سیڑھیوں کی طرف بھاگا۔ اندر شہروز کے فرشتوں کو بھی خبر نہ ہوئی تھی۔ اس کا منہ اترا ہوا تھا۔ گرینڈ پا کے پاس اتنی دیر بیٹھ کے بھی وہ اس بارے میں بات ہی نہیں کر پائی تھی۔ ان کے کمرے سے نکلتے موڈ بری طرح خراب تھا۔ اللہ جی پلیز آپ ہی کچھ کر دیں۔ ایک جگہ کھڑی ہو کے سینے تک ہاتھ باندھ کے اس نے جیسے منت کی تھی، پلیز۔ ایک آنکھ کھول کے اس نے اوپر کی طرف دیکھ کے دوسری بند کیے اللہ کو منانا چاہا۔ ایک چھوٹی سی خواہش۔ اس نے 2 انگلیاں کھول کے تھوڑی سی جگہ ان دونوں کے درمیان رکھتے کہا، پھر ایک دم انگلیوں میں فاصلہ بڑھایا، چلیں تھوڑی بڑی خواہش کر لیں لیکن کچھ کریں نا پلیز۔ وہ اب دونوں آنکھیں کھول کے اوپر کو دیکھ رہی تھی۔ میں سورہ یاسین پڑھوں گی۔ اس نے اللہ کو منانا چاہا۔ اسے ہمیشہ لگتا تھا کہ سورہ یاسین پہ اللہ مان جائے گا، ساتھ نفل بھی۔ اس نے جیسے اللہ کو منانے کے لیے عبادت کی تھوڑی سی مقدار بڑھانے کا سوچا، اور وہ نہ جانے کب سے اسے دیکھتا مسکراہٹ دبا رہا تھا۔ نہ جانے وہ اللہ کو کس چیز کے لیے منا رہی تھی، لیکن جو بھی تھا اس کی معصومیت پہ کچھ فاصلے پہ دیوار سے ٹیک لگا کے کھڑے خضر ابراہیم کی دل کی دھڑکن کئی حد تک بڑھ چکی تھی۔ وہ سیدھا کھڑا ہوا بالکل اس کے سامنے 3 قدم کے فاصلے پہ۔ وہ جو اللہ کو نہ جانے اب کیا کہنے والی تھی ایک دم چپ کر گئی۔ یہ ان دونوں کا 1 ہفتے بعد پہلا ٹاکرا تھا۔ خضر ایک دم آگے آیا۔ نوال کا دوپٹہ سر سے سرک کے کندھے تک آ گیا۔ اس نے دوپٹے کے سرے کو مٹھی میں دبا کے روکا۔ کچھ خاص مانگ رہی ہو کیا؟ دونوں جیبوں میں ہاتھ ڈالے وہ مسکرا کے پوچھ رہا تھا۔ نوال کا سر میں کان کی انداز میں خود بخود اس بات میں ہل گیا۔ خاص دعائیں عام طریقوں سے نہیں مانگی جاتی نوال، وہ بول کے بالکل اس کے پاس سے گزر کے آگے گیا تو نوال نے لاشعوری طور پہ مڑ کے پوچھا، کیا مطلب؟ نوال اسے نہیں روکنا چاہتی تھی لیکن روک لیا تھا۔ وہ ایک دم رکا، مسکرایا اور مڑا۔ خاص دعائیں عام طریقوں سے نہیں مانگی جاتی، اس نے اپنا جملہ دہرایا۔ نوال چاہتی تھی وہ وضاحت کرے، اسی لیے خاموش رہی۔ جو مانگ رہی ہو وہ کتنا خاص ہے؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا۔ جس کے لیے مانگ رہی ہوں وہ خاص ہے، نوال نے اس کے جملے کی تصحیح کی۔ خضر کی آنکھوں میں چمک دیکھ کے نوال جلدی سے بولی، ابیرہ کے لیے کچھ مانگ رہی ہوں۔ نہ جانے اسے کیوں لگا کہ وہ غلط نہ لے لے، وضاحت کرنا مناسب سمجھا تھا نوال نے۔ دعا خاص ہے، مانگنے کا طریقہ بھی خاص ہی ہونا چاہیے۔ عام دعائیں تو ہم عام طریقوں سے مانگ لیتے ہیں۔ وہ اسے نہ جانے کیا بتانا چاہ رہا تھا، وہ شاید سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ پھر نوال کو یاد آیا وہ تو ہمیشہ ایسے ہی اللہ کو منا لیتی تھی، ایسے ہی عام طریقوں سے، اور وہ مان بھی جاتا۔ وہ خضر ابراہیم کو کہنا چاہتی تھی وہ اللہ کو ایسے ہی مناتی ہے، لیکن چپ رہی۔ وہ مڑ گیا اور کچھ یاد آنے پہ رکا۔ نوال، واپسی کے لیے پاؤں موڑتی نوال کو آواز دی، جی۔ وہ ایک دم رک گئی۔ مجھے بات کرنی تھی۔ گھڑی پہ وقت دیکھتے اس نے جیسے اجازت طلب نظروں سے اسے دیکھا۔ ابھی؟ نوال نے اس سے پوچھا۔ کیا ہم بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں؟ وہ ایک دم سنجیدہ ہو گیا تھا۔ نوال نے سر اس بات میں ہلایا اور پھر اس کے پیچھے لاؤنج کی طرف بڑھی۔ وہ سامنے صوفے پہ بیٹھا تھا اور نوال اس کے ساتھ والے صوفے پہ۔ میں چاہ رہا تھا کہ نوال نے نظر اٹھا کے اسے دیکھا۔ ابیرہ کے لیے حارب کا رشتہ لے جانا چاہتا تھا میں۔ اس نے بات مکمل کر کے نوال کو دیکھا جس کا منہ ایک دم کھل چکا تھا۔ حیران آنکھوں سے وہ اپنے کچھ فاصلے پہ بیٹھے خضر کو دیکھ رہی تھی۔ خضر کو لگا وہ کچھ غلط کہہ چکا ہے۔ نہیں، مطلب تم ابیرہ سے پوچھ لو، اس کی یا تمہاری مرضی نہیں ہوگی تو؟ اسے سمجھ نہیں آئی وہ بات سنبھالے کیسے۔ میں ابیرہ سے پوچھ لوں گی۔ وہ جوش سے کھڑی ہوئی، خوشی اس کے چہرے اور لہجے دونوں سے جھلک رہی تھی۔ خضر بھی حیران سے اسے دیکھتے کھڑا ہوا۔ وہ تیزی سے باہر کی طرف بڑھ گئی۔ خضر اس کی پشت دیکھ رہا تھا، پھر وہ ایک دم رکی اور مڑی۔ آپ نے کہا تھا کہ عام طریقوں سے خاص دعائیں نہیں مانگی جاتی۔ میں آپ کو ایک راز کی بات بتاؤں؟ وہ اتنے فاصلے پہ تھی لیکن خضر کو اس کی آنکھوں کی خوشی یہ بتانے کو کافی تھی کہ وہ کچھ دیر پہلے اللہ سے کیا مانگ رہی تھی۔ دعائیں خاص ہوں یا عام، خاص طریقوں سے مانگی جائیں یا عام، دل سے نکلی ہونا تو عرش پہ جا کے ٹھک کر کے لگتی ہے۔ اور پھر پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ وہ نہ جانے کہاں تھی لیکن جہاں بھی تھی ابھی وہ خضر کے سامنے ہو کے بھی وہاں نہیں تھی۔ کیا؟ خضر نے پوچھا۔ معجزے، قبولیت، وہ مسکرا کے کہتی پلٹ گئی۔ خضر ابراہیم کو اس کی سمجھ نہیں آئی، وہ اسے سمجھا کے بھی نہیں گئی تھی۔ وہ تو اپنا یقین اس پر انڈیل گئی تھی۔ وہ تب تک اسے دیکھتا رہا جب تک وہ دروازہ پار کر کے گم نہ ہو گئی۔ وہ اس وقت ابیرہ کے کمرے میں بیٹھی تھی۔ اسے یقین تھا وہ ابیرہ کو منا لے گی۔ وہ کافی دنوں بعد ابیرہ کی طرف آئی تھی۔ ابیرہ مسکراتی کمرے میں داخل ہوئی۔ اس کے پیچھے ہی ملازمہ کے ہاتھ میں ٹرے تھی۔ ادھر بیٹھو، مجھے بہت اہم بات کرنی ہے۔ ابیرہ کو اپنے ساتھ کھینچ کے بیڈ پہ بٹھاتے وہ پرجوش تھی۔ کیا ہو گیا ہے؟ دھیان سے۔ ابیرہ نے اس سے اپنا بازو چھڑوایا۔
उसे सहलाते वो नवाल को अबरू उचकाए देखने लगी। वो खुश तो तब से ही रहने लगी थी जब से उसने खिजर को माफ करके दिल बड़ा करने का सोचा था, लेकिन आज अबीरा ने शक्की निगाह से उसे देखा। वो नवाल ने चाय पेश करती मुलाजमा को देखा। अबीरा ने मुलाजमा को जाने का कहा और खुद उठ के उसे चाय देने लगी। अबीरा, नवाल ने उसे चाय का कप पकड़ के साइड टेबल पर रखा, उसे अपने बहुत करीब बिठाते उसके हाथ अपने हाथों में लिया। अब वो मुकम्मल तौर पर उसकी तरफ मतवज्जा थी। हारिब कैसा है? नवाल के इतने बेतुके सवाल पे अबीरा का दिल किया अपना सर पीट ले। क्या मतलब कैसा है? उसे अपना हाथ छुड़वाते वो खफकी से गोया हुई। उफ, मेरा मतलब है तुम्हें कैसा लगता है? उसके हाथ जबरदस्ती दोबारा पकड़ के उसने सवाल कुछ हद तक बदल दिया। क्या मतलब कैसा लगता है? तुम सीधी बात करो। अबीरा ने अब की बात झंझला के उसे टोका। तुम्हारी शादी अगर हारिब से हो जाए, नवाल ने कहा तो अबीरा ने एकदम गर्दन घुमा के उसे देखा। देखो अबीरा, हारिब को मैं बचपन से जानती हूँ, वो तुम्हारे लिए बेहतरीन होगा। पहले ऐसा मुझे लगता था, फिर मैंने अल्लाह से कहा कि अगर वो तुम्हारे लिए बेहतरीन है तो कुछ ऐसा हो जाए कि तुम दोनों की शादी हो जाए। और पता है खिजर ने यह बात मुझसे खुद की। मैंने उसे कुछ भी नहीं कहा था। तफसील से बात करते वो एकदम चौंकी क्योंकि उसके हाथों में से अबीरा अपने हाथ निकाल चुकी थी और उसके चेहरे के जाविये बता रहे थे कि उसे ये बात कुछ खास पसंद नहीं आई। नवाल, चाय ठंडी हो रही है। वो 2 मिनट बाद बोली भी तो क्या। नवाल ने सदमे से मुंह खोले उसे देखा। मैं मजाक नहीं कर रही अबीरा। उठ के जाते अबीरा का बाजू पकड़ के नवाल ने उसे दांत पीसते कहा। अबीरा ने उसे ऐसे देखा कि उसे चुप लग गई। मेरी बात सुनो अबीरा। उसके करीब होते वो उसे कुछ कहती अबीरा ने हाथ छुड़वाया। नवाल, वो लब काटती उसे चुप करवा गई। एक सवाल बस। उसकी आंखों में नमी थी। नवाल के दिल को कुछ हुआ। आरेज क्यों नहीं नवाल? हारिब क्यों? उसके सवाल पर नवाल के हाथ से अबीरा का हाथ छूट गया, जबकि अबीरा ने मुंह दूसरी तरफ करके अपना आंसू साफ किया। नवाल को लगा वो भूल गई है। नवाल को लगा वो हकीकत तस्लीम कर चुकी थी। नवाल को लगा वो अब वहां नहीं थी, लेकिन वो तो शायद आज भी वहीं थी। अबीरा ने उठ के नवाल को चाय दोबारा बना के दी क्योंकि पहले वाली चाय ठंडी हो गई थी। नवाल सदमे से उसे देख रही थी। हारिब क्यों, आरेज क्यों नहीं? नवाल के पास लाख दलाइल थे। वो उसे कहना चाहती थी कि आरेज उसके लायक नहीं था। वो उसे कहना चाहती थी कि आरेज बरीरा मलिक की किस्मत में था। वो उसे कहना चाहती थी कि उसके लिए हारिब है, लेकिन उसे महसूस हुआ कि अबीरा वो सब नहीं सुनना चाहती। वो ये सब उसे वक्तन फवक्तन बताती रही थी। नवाल को अब कुछ और कहना था और अबीरा को कुछ और सुनना था। मुझे कुछ ऐसा बताना कि मेरा दिल राजी हो जाए, कुछ ऐसा कि मेरा दिल बड़ा हो जाए, कुछ ऐसा कि मैं राजी हो जाऊं हारिब पे। वो उसे छोड़ती कमरे से चली गई। पीछे नवाल थी, चाय थी और नवाल की सोच। दादी घबरा के उसे देख रही थी। अम्मी को लगा वो पगला गया है, जबकि नेहा ने उसकी बात पे उसे देखा। वो दादी के साथ बैठा था, नजरें किसी गैर मरई नुक्ते को घूरने में मसरूफ थी, जबकि दोनों कोहनियां थाई पे रख के आगे को करके हाथ एक दूसरे में सख्ती से पेवस्त किए हुए थे। बात इतनी बड़ी कर दी है, आंखें भी उठा लो। अब्बू ने कमाल जब्त से उसकी बात सुनने के बाद 2 मिनट तक खामोश रहने के बाद कहा था, जबकि अम्मी तो उसकी बात पे कपड़ा मुंह पे रख चुकी थी। उसने अब की बार नजरें उठा के अब्बू को देखा। अब्बू के साथ ही नेहा बैठी थी। उसे देखा। नेहा उलझन भरी नजरों से उसे देख रही थी। तूने मजाक समझ रखा है रिश्तों को? दादी को अब होश आया था। वो आए और बच्ची को अंगूठी पहना गए। पूरे खानदान को पता चल गया है और तुम कह रहे हो कि मंगनी खत्म करनी है, अंगूठी वापस कर दें। पागल हो गए हो तुम। दादी को समझ ही नहीं आया उसे कहें क्या। अब्बू प्लीज। अदीब का लहजा ही नहीं, उसकी आंखें भी कोई कहानी सुना रही थी। नेहा जानती थी अगर वो कह रहा है तो ठीक ही कह रहा होगा। वो अदीब था। नेहा के मामले में वो ऐसा ही था। अब्बू और अम्मी खामोश थे। दादी, वो एकदम उनके कदमों में बैठ गया। दादी ने उसे देखा। वो उनका सबसे समझदार पोता था। मैं जानता हूँ बेटियों के मामले बहुत नाजुक होते हैं, लेकिन दादी आप हमेशा कहती हैं मुंह उठा के किसी को अपना जिगर का टुकड़ा नहीं दिया जाता। क्या आप चाहती हैं जो आपकी नेहा को लेके जाए वो उसे आम लड़की समझे? वो बोलता दादी की गोद में सर रख गया। दादी, बेटियां इस काबिल तो होनी चाहिए ना कि कोई उन्हें आम ना कहे। उन्हें तो किसी आम के हिस्से में जाके उसे खास कर देना आना चाहिए। वो न जाने क्या बोल रहा था। अदीब मेरा पुत्र, हुआ क्या है बता। तेरा बाप इस मंगनी का सबको बता चुका है मेरी जान। दादी ने उसके सर पे प्यार से हाथ फेरा और वो दादी की गोद में मुंह दिए सब बताता चला गया। बताते हुए उसने एक बार भी मुंह ऊपर नहीं किया। नेहा नीचे नजरें किए गोद में हाथ रखे बैठी थी। अम्मी ने भी रोना शुरू कर दिया था। अब्बू ने पास बैठी नेहा का सर थपका, जबकि दादी अदीब के सर का बोसा ले रही थी।
वो कमरे की खिड़की में खड़ी थी। चांद पूरी आबोताब से आसमान पे चमक रहा था। हवा चल रही थी। देख वो चांद को रही थी, लेकिन अभी भी ऐसे लग रहा था जैसे वो अबीरा के कमरे में उसके बेड पर ही बैठी थी। आरेज क्यों नहीं नवाल, हारिब क्यों? अबीरा की आवाज पर उसने सख्ती से आंखें बंद की, मुड़ के बेड तक आई। बेड पे औंधे मुंह गिर गई। अब क्या कहे उसे वो? ऐसा क्या कि अबीरा के दिल को सुकून आ जाता। वो मान लेती कि आरेज नहीं, हारिब ही उसकी किस्मत था। बेड से टेक लगा के उसने आंखें मूंद ली और अपने बाजू घुटनों के गिर्द लपेट लिए। अबीरा उसे बहुत अजीज थी। एकदम उसके जहन में कुछ गूंजा। वो हड़बड़ा के सीधी हुई, लंबा सांस खारिज किया और सीधी होके बैठी। सुबह जब वो घर से निकल रही थी तब बाबा के कमरे में टीवी पे तिलावत लगी हुई थी। हाँ, उसे याद आया। और वो कौन सी आयत थी? और सुथरियां सुथरों के लिए और सुथरे सुथरियों के लिए। उसे बस ये एक लाइन याद आई थी। उसका दिल जोर से धड़का। फौरन से पेशतर मोबाइल ढूंढना चाहा जो कि बेड पे ही पड़ा था। अबीरा को कॉल मिलाई। दूसरी तरफ उसने तीसरी बेल पे कॉल उठाई थी। तुमने पूछा था कि आरेज क्यों नहीं, हारिब क्यों? उसके हेलो के जवाब में वो फौरन बोली। दूसरी तरफ अबीरा को चुप लग गई। वो नहीं जानती उसने ये बात क्यों की थी। अबीरा मुझे जवाब मिल गया। वो पुरजोश सी खड़ी होकर अपने कमरे में इर्द गिर्द चक्कर लगाने लगी। अबीरा का सारा जिस्म ही कान बन गया था। अबीरा, तुम्हें हारिब दिया जा रहा है और तुम हारिब को। तुम्हें आरेज नहीं दिया गया, हालांकि दिया जा सकता था, लेकिन आरेज इसलिए नहीं। अबीरा के दिल की धड़कन एकदम बढ़ी। क्योंकि नवाल चुप कर गई। क्योंकि अबीरा ने बेसब्री से पूछा। नेक औरत के लिए नेक मर्द अबीरा। और अबीरा मलिक का दिल धक से रह गया। सांस रुक सी गई थी उसकी। नेक मर्द के लिए नेक औरत अबीरा। नवाल चुप नहीं हुई थी। वो बोल रही थी और अबीरा मलिक के आंसू पलकों की बाढ़ तोड़ रहे थे। आरेज इसलिए नहीं क्योंकि जैसे आप वैसा आपका लाइफ पार्टनर अबीरा। नवाल ने तीसरा चक्कर पूरा करते उसे कहा। नवाल को लगा वो नहीं सुन रही, तो उसने ठहर के पूछा। अबीरा ने 2 मिनट बाद हुंकारा भरा। इसका मतलब? अबीरा ने जुमला अधूरा छोड़ा। इसका मतलब कि हारिब या आरेज दोनों में से तुम्हें किसे दिया जाए, ये तुम्हें देख के ही अल्लाह ने फैसला किया। अल्लाह ने तुमसे आरेज लिया, तुम्हें उसकी असलियत दिखाई और फिर तुम्हें हारिब दिया। आरेज का तुम्हारी जिंदगी में आना सिर्फ एक आजमाइश थी। अबीरा, कुछ लोग ना हमारा सिर्फ रास्ता होते हैं जिनसे गुजर के हमें अपनी मंजिल तक जाना होता है। आरेज तुम्हारा सिर्फ रास्ता था, तुम्हारी मंजिल हारिब है। मंजिल सामने नजर आ रही हो तो रास्ते में बैठ जाना बेवकूफ़ी है अबीरा। रास्ता तुम तय कर चुकी हो, मंजिल की तरफ कदम बढ़ाओ। नवाल ने उसे समझा के कॉल काट दी। वो अबीरा मलिक को अच्छे से जानती थी। अब वही होगा जो बेहतरीन होगा। उसे उम्मीद नहीं, यकीन था। वो ड्राइंग रूम में टांग पे टांग चढ़ाए बैठा था। टांग मुसलसल हिलाते, बबल गम चबाते वो इर्द गिर्द का जायजा ले रहा था। शहरोज की मॉम ने उसके डैड की तरफ देखा। वो अपनी बहन के होने वाले ससुराल आया था। ऊपर से ऐसा नखरा, हालांकि उन्होंने उसे ऐसे कभी नहीं देखा। तभी शहरोज मुस्कुराता ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ। उसने जोश का मुजाहरा किया। कैसे हो साले साहब? उसकी तरफ बढ़ते उसने मजाक किया तो एकदम अदीब की हिलती टांग साकन हुई। नजर उठा के अपने सामने खड़े शहरोज को देखा। दांत पे दांत रखते वो उठा। शहरोज को उसके तेवर से ही खौफ आया था। फिर वो कोट को झटका देते खड़ा हुआ और मुस्कुरा के शहरोज के सामने हाथ किया। उसकी मुस्कुराहट शहरोज का हौसला वापस लाई। यार, अकेले आए हो? अंकल आंटी को भी ले आते। शहरोज ने माहौल का तनाव खत्म करना चाहा। अंकल आंटी की जरूरत नहीं, मैं अकेला ही काफी हूँ। उसने वापस बैठ के वैसे ही टांग पे टांग चढ़ाए कहा, जबकि उसकी बात का मफहूम समझे बगैर ही शहरोज भी मुस्कुराता उसके सामने बैठ गया। अदीब ने जेब से अंगूठी निकाल के अपने और शहरोज के दरमियान मेज पे रख दी। शहरोज ने अचंभे से उसे देखा, फिर मुड़ के अपने मॉम डैड को। वो क्या है आंटी, हमारी नेहा बहुत लाडली है हमारी। वो सीधा होता शहरोज की मदर से मुखातिब हुआ, जबकि नजरें शहरोज पे थीं। बस मंजर में शहरोज की बात उसे याद आई थी। वह आम सी लड़की मेरी बीवी बनने के लायक कहाँ? आपका आम सा बेटा मेरी बहन के लायक कहाँ? उसकी नजरें शहरोज को अलग ही कहानी सुना रही थी। जबकि अदीब की बात पे शहरोज की मदर ने उसके डैड को देखा। वो भी माथे पे तैवरी चढ़ाए उसे देख रहे थे। उनके ड्राइंग रूम में टांग पे टांग चढ़ाए वो बैठा उनके बेटे को आम कह रहा था। अदीब की बहन के लिए इनकार जाएगा, शहरोज के लिए हमारे घर से इनकार आया है। उसने मुस्कुरा के ऐसे कहा जैसे वो कोई खुशखबरी सुना रहा हो। अब तक तो उसके पूरे खानदान को मंगनी का पता चल ही गया होगा, और मैं ये भी जानता हूँ अब तक तो आपके पूरे खानदान को पता भी चल गया होगा। उसने अपने लहजे में हमदर्दी समोने की कोशिश की। आगे को सीधा होकर बैठा और कोहनियां थाई पे रख के हाथ आपस में जोड़ लिए।
गर्दन उठा के शहरोज की आंखों में देखा। उसकी आंखों का तासुर शहरोज की रीढ़ की हड्डी सनसना गया, और वो जो अदीब खटक को चित करके उसकी शक्ल देखना चाहता था, अब खुद की शक्ल आईने में देख लेता तो शायद डर जाता। मैं तो उसी दिन इनकार करना चाहता था, लेकिन अब्बू, वो हल्का सा नफी में सर हिलाते सीधा हुआ। लेकिन बेटा, आपके घर वालों की तरफ से मस्बत जवाब पे ही हम रस्म करके आए थे, ऐसे कैसे? शहरोज की मदर ने उसे समझाना चाहा, जबकि शहरोज का बस न चला। वो अदीब को उठा के घर के बाहर फेंक देता। अब अदीब न जाने मॉम को क्या कह रहा था, जबकि शहरोज का चेहरा तौहीन से सुर्ख हो चुका था। ये सब उसे अदीब को कहना था, और अदीब खटक उसके ही घर में उसके वालिदैन के सामने सोफे पे टांग चढ़ाए बैठा उसे ये सब कह रहा था। यही फर्क था अदीब में और उसमें। जबड़े तन गए थे उसके, लेकिन हमेशा की तरह वो आज भी कुछ नहीं कर पाया था। अदीब मुस्कुराता उठा और सामने मेज से सनग्लासेस उठा के लगाता उनमें से किसी को भी कुछ कहे बगैर बाहर की तरफ बढ़ गया। एक बार फिर वो उसे मात दे गया था, एक बार फिर वो उसकी तौहीन कर गया था। वो अपना सामान पैक कर चुकी थी। उसे आज नानी से मिलने जाना था। सूटकेस बेड से उतार के नीचे रखा तो दरवाजे पे दस्तक हुई। उसने मुड़ के देखा तो खिजर को खड़े पाया। खिजर, कम इन। उसने मुस्कुरा के सूटकेस को एक तरफ किया। वो मुस्कुराता हुआ अंदर दाखिल हुआ। टीना यहाँ खिजर के साथ प्रोजेक्ट करने आई थी। पाकिस्तान से उसकी यादें कोई इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन फिर भी खिजर के लिए वो यहाँ आ गई थी। हो गई पैकिंग? खिजर ने इर्द गिर्द नजर दौड़ाते कहा। वो चाहता था कि टीना कुछ दिन अपनी नानी से मिल आए, फिर उन्हें अपने प्रोजेक्ट को फाइनल टच देना था। 2 हफ्ते बस, उसके बाद तो मुझे वापस यहीं चाहिए हो। खिजर ने सूटकेस उसके हाथ से लेते कहा। 2 हफ्ते तो नानी को बनाने में लग जाएंगे। वो मुस्कुराती उसके साथ ही कमरे से निकली। कल शायद रुखसती की डेट फिक्स हो। मैं चाहता हूँ तुम जरूर शिरकत करो। वो दोनों अब लाउंज से गुजर के बाहर की तरफ बढ़ रहे थे। मैं कोशिश करूंगी, और वैसे भी प्रोजेक्ट अभी कंप्लीट भी नहीं हुआ, और जहां तक मुझे याद है ये नवाल के लिए सरप्राइज था, तो हमें उसे ज्यादा वक्त देना चाहिए ताकि रुखसती के बाद तुम नवाल को वो सब दिखा सको जिसके लिए तुमने इतनी मेहनत की है। वो कार के करीब पहुंच चुके थे। खिजर ने कार की डिग्गी खोल के उसका सामान रखा। वो उसे खुद छोड़ने जाना चाहता था, लेकिन टीना जानती थी वो आजकल मसरूफ था और वो खुद जाना चाहती थी। तुम ना होती तो शायद ये सब मैं कभी ना कर पाता। खिजर ने उसके लिए कार का दरवाजा खोला। मैं ना भी होती तो तुम ये कर लेते खिजर, और तुम ये बात बहुत अच्छे से जानते हो। सनग्लासेस लगा के उसने कार का दरवाजा खिजर के हाथ से छुड़वाया तो वो खिलखिला के हंसा। वो ठीक कह रही थी, वो ये सब तब भी कर लेता जब वो ना होती। टेक केयर। जैसे ही ड्राइवर ने कार स्टार्ट की, खिजर ने टीना को हाथ हिलाते बाय कहा। वो भी मुस्कुराती हाथ हिलाने लगी। खिजर के दिल ने एतराफ किया था वो उसकी बेहतरीन दोस्त थी। आरेज और वो एक अलग घर में शिफ्ट हो चुके थे। उसका सरापा भरा भरा सा था। ममता का एहसास लिए खुद को वैसे ही सजाए वो सोफे पे मिसेस मलिक के साथ बैठी थी। उसके चेहरे पे कितना सुकून था, अबीरा ने दिल में सोचा था। वो उसकी बहन थी, लेकिन दोनों में बचपन से जमीन आसमान का फर्क था। जो चीज़ अबीरा को पसंद आती उसे चाहिए होती। अगर वो बरीरा को पसंद आ जाती तो अबीरा ऐसे ही पीछे हट जाया करती थी जैसे वो आरेज की बार पीछे हुई थी, जबकि वो ये भी जानती थी कि बरीरा ऐसा नहीं करती थी। जो उसे चाहिए होता वो उसे चाहिए होता था। वो कंप्रोमाइज नहीं करती थी, और इसी चक्कर में वो हमेशा कोई भी आम सी चीज़ भी झपट लेती थी। अबीरा के हिस्से में चाहे बाद में चीज़ आती थी, लेकिन वो हमेशा बरीरा की चीज़ से अच्छी होती थी, जैसे आरेज, जैसे हारिब। अबीरा सोचते सोचते एकदम चौंकी, क्योंकि मिसेस मलिक उसे बुला रही थी। अबीरा, कल तैयार हो जाना, उन्होंने मुस्कुरा के उसे कहा। वो नासमझी से उन्हें देखने लगी। दिल की धड़कन सवा नेज़े पे थी। नवाल की कॉल आई थी, उसने मुझसे बात की। मिसेस मलिक अब आप ही के पास से उठ के उसके पास आकर बैठ गई थी। खुद के हिसार में लिए उन्होंने मुस्कुरा के उसे बताया। उसने आप ही को देखा, वो भी मुस्कुरा रही थी। उसने भी इस बात में सर हिला दिया, तो ये सब ऐसे ही होना लिखा था। उसने अपने दिल को तसल्ली दी। अल्लाह के फैसले बेहतरीन होते हैं। एक और दलील, और वैसे भी होना तो वही है जो अल्लाह चाहेगा। खुद को एक और दिलासा। माम और आपी अब शाम का मेन्यू डिसाइड कर रही थी, और वो खुद को तैयार कर रही थी। तेरा दिमाग चल गया है अदीब, दादी ने उसकी शक्ल को देख के उसकी बात सुनने के बाद चंद साने बाद कहा। वो अकेली बाहर पढ़ने जाए? वो अब्बू की तरफ देख रहा था जो चुपचाप दादी के पास बैठे थे। दादी प्लीज, ससुराल भी वो अकेली ही जा रही थी। उसने कुर्सी बिल्कुल दादी के पास करते दलील दी। वहां भी हम में से उसके साथ कोई नहीं जा रहा था। वो कुर्सी पे आगे को होके दादी के घुटने पे हाथ रख गया। अदीब, ससुराल जाना और बाहर पढ़ने जाने में बहुत फर्क है, दादी ने अब की बार आराम से समझाया। दादी यार, उनका हाथ अपने हाथ में लेते उसने कायल करना चाहा। जानता था दादी मान गई तो सब मान गए।
اسے سسرال جانا تھا، اکیلے جاتی نہ، ہم میں سے کوئی ایک بھی اس کے ساتھ نہیں جا رہا تھا۔ تب تو ہم میں سے کوئی نہیں سوچتا کہ وہ کیسے رہے گی، کیا کرے گی۔ اس نے دادی سے بات کرتے ابو کو دیکھا۔ امی کچن کے دروازے میں کھڑی تھیں، ان کے منہ کے زاویے بتا رہے تھے کہ ان کو بھی یہ بات کچھ خاص پسند نہیں آئی، جبکہ نیہا امی سے کچھ فاصلے پہ سیڑھیوں کے دائیں طرف کھڑی اسے اپنے لیے لڑتے دیکھ رہی تھی۔ وہ تو بچپن سے اس کے حصے کی جنگ لڑتا آیا تھا۔ اتنا خرچہ ہوگا ادیب، دادی نے اب کی بار اصل بات بتائی۔ ادیب نے لمبا سانس خارج کیا۔ آپ نے اس کے لیے بہت زیور اکٹھا کیا ہے۔ ادیب نے اب کی بار لہجہ نرم ہی رکھا تھا۔ دادی نے اس کی بات کا مفہوم سمجھتے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ وہ اس کے جہیز کے لیے ہے، دادی نے ابو کی طرف دیکھ کر جتایا۔ دادی، وہ ان کے قدموں میں نیچے پاؤں کے بل بیٹھا۔ ہم اسے اس قابل کریں گے کہ وہ اپنا جہیز خود بنا لے۔ دادی کو لگا وہ سٹھیا گیا ہے۔ ادیب، دادی اسے کچھ کہتی وہ ان کا ہاتھ کا بوسہ لے گیا۔ آپ چاہتی ہیں مجھے یہ گلٹ رہے کہ وہ ادیب خٹک کی بہن ہے؟ اس کا جملہ امی، ابو اور نیہا کو سن کر گیا۔ اس کا لہجہ نم تھا۔ دادی نے نفی میں سر ہلایا۔ دادی، مجھے یہ گلٹ مار دے گا۔ میں چاہتا ہوں کہ میں اس کے پر بنوں۔ میں چاہتا ہوں وہ اڑے، اس کا آسمان بن جائے۔ ابو پلیز، اس نے دادی کا ہاتھ چھوڑ کے ابو سے کہا۔ وہ اب بھی خاموش تھے۔ سب ہو سکتا تھا، وہ جانتا تھا وہ کر لے گا قائل ان سب کو۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور کہتا، دروازے سے اندر آنے والی ہستی کو دیکھ کے ایک دم وہ کھڑا ہو گیا۔ امی، ابو، نیہا اور دادی نے اس کے کھڑے ہونے پہ پیچھے مڑ کے دیکھا۔ وہ اندر داخل ہو رہی تھی۔ وہ اندر آتی ادیب تیزی سے مڑ کے سیڑھیاں چڑھ گیا۔ ٹینا نے اپنی طرف دیکھتی نانی کو دیکھا، پھر ممانی، ماموں اور نظر نیہا پہ گئی، اور پھر اس پہ جو اسے دیکھتا جھٹکے سے مڑا اور سیڑھیاں چڑھ گیا۔ اسے نہ جانے ایسے کیوں لگا کہ وہ غلط وقت پہ آ گئی۔ جبری مسکراہٹ لبوں پہ سجائے وہ آگے بڑھی، سب سے پہلے نانی کے ہاتھ چومے اور ان کو گلے لگا لیا۔ نانی کو شاید ابھی بھی وہ الہام ہی لگا تھا۔ جیسے ہی وہ گلے آ کے لگی، نانی نے رونا شروع کر دیا۔ وہ ان کی اکلوتی بیٹی کی اکلوتی بیٹی تھی۔ 5 سال کی تھی جب ان کی بیٹی خالق حقیقی سے جا ملی۔ نانی اسے اپنے پاس رکھنا چاہتی تھی، لیکن اس کے ڈیڈ اسے لندن لے گئے تھے۔ اس کے بعد اس کے ڈیڈ نہ خود آئے، نہ اسے ایسے کسی رشتے کے بارے میں بتایا۔ 3 سال پہلے وہ پاکستان آئی تھی ڈیڈ کے ساتھ ہی، اور تب پہلی بار وہ اپنے ننیال آئی۔ نانی نے جب اسے پہلی بار گلے لگایا تھا، تب اسے ممتا کا پہلی بار احساس ہوا تھا۔ وہ پورے 3 ماہ ان کے ساتھ رہ کے گئی تھی۔ اسے آج بھی یاد ہے وہ دن جب ڈیڈ اسے لینے آئے تھے، اور وہ ان رشتوں سے دور نہیں جانا چاہتی تھی، لیکن جانا پڑا تھا، اس ایک وعدے پہ کہ ڈیڈ اسے اگلے سال پھر سے پاکستان لائیں گے۔ لیکن اسی سال ڈیڈ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ وہ بالکل اکیلی ہو گئی تھی وہاں۔ اس وقت اگر اسے کسی نے سنبھالا تو وہ خضر ابراہیم ہی تھا۔ لندن جا کے بھی وہ پاکستان میں گزارے وہ 3 ماہ کبھی نہیں بھولی تھی۔ نانی کو الگ کرتے ان کے آنسو صاف کرتی وہ مسکرائی۔ ملاحہ، نانی نے اس کا اصل نام لیتے اس کی پیشانی چومی۔ رو کیوں رہی ہیں آپ؟ انہیں اپنے ساتھ لگاتے وہ بٹھا چکی تھی۔ ماموں آگے بڑھے، انہوں نے اسے گلے لگایا، پیار کیا۔ کیسے ہیں آپ؟ اس نے مسکرا کے ماموں سے پوچھا۔ بالکل ٹھیک، میرا بچہ کیسا ہے؟ انہوں نے اس کے سر پہ پیار دیتے اسے اپنے ساتھ لگاتے نم آنکھوں سے کہا۔ وہ مسکراتی سر ہلاتی ممانی کی طرف بڑھ گئی۔ انہوں نے اسے پیار سے اپنے ساتھ لگایا۔ وہ مسکراتی ان سے الگ ہوئی اور نیہا کی طرف بڑھی۔ نیہا کو وہ بہت پسند تھی، اور اب تو جیسے ادیب کے حوالے سے وہ زیادہ عزیز ہو جاتی۔ لیکن نیہا کو ادیب کا ری ایکشن سمجھ نہیں آیا تھا۔ کیسی ہو مس؟ اس کے گالوں پہ چٹکی بھرتے ٹینا نے کہا تو وہ شرماتی ہوئی سر ہلا گئی۔ تم امی کے پاس بیٹھو، میں ابھی تمہارے لیے چائے بناتی ہوں۔ ممانی نے اسے پیار سے امی کی طرف کیا۔ وہ مسکراتی بیٹھ تو گئی، لیکن نظر بلا ارادہ اوپر کی طرف اٹھی۔ اسے کیا ہوا تھا؟ وہ ایسا تو نہیں تھا۔ پچھلی بار جب وہ آئی تو وہ کافی ہنسمکھ سا تھا، آج والے ادیب سے بہت مختلف۔ وہ سوچتی سر جھٹک کے نانی کی طرف متوجہ ہوئی۔ وہ کار کے پاس کھڑا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ لوگ ابیرہ کے گھر جا رہے تھے۔ وائٹ شرٹ، بلیک پینٹ اور سن گلاسز لگائے، کوہنیوں تک بازو فولڈ کیے، وہ کار سے ٹیک لگا کے پورا وزن کار کے اگلے حصے پہ گرائے، جیبوں میں ہاتھ ڈالے کھڑا تھا۔ نظریں نیچے کی طرف نہ جانے کیا ڈھونڈ رہی تھیں۔ نوال کے بابا اور گرینڈ پا ایک کار میں نکل چکے تھے، اور اسے اور نوال کو ایک کار میں جانا تھا۔ آدھے گھنٹے سے زیادہ ہو گیا وہ ابھی تک نہیں نکلی تھی۔ اس نے جیب سے ہاتھ نکال کے گھڑی پہ وقت دیکھا، اور پھر گردن موڑ کے دائیں جانب جہاں وہ اپنا دوپٹہ سنبھالتی اس طرف بڑھ رہی تھی۔ خضر نے بے ساختہ کار سے ٹیک ہٹائی اور سیدھا کھڑا ہوتا وہ گلاسز ہٹا گیا۔ پیروں تک آتی لمبی گھیردار سفید رنگ کی فراک، پاؤں میں خصہ، بالوں کو کھلا چھوڑ کے اس نے ایک طرف ڈالا ہوا تھا۔ کانوں میں بالیاں تھی، ہاتھوں میں گجرے۔ خضر نے آج سے پہلے اسے کبھی اتنا تیار نہیں دیکھا تھا۔ وہ سانس روکے اسے اپنی طرف بڑھتے دیکھ رہا تھا۔
قریب آتے وہ مسکرائی۔ ابھی وہ کچھ کہتا پیچھے سے حارب بھی آیا تھا۔ نوال اگر نہ ہو گئی تو؟ حارب نے مسکین سی شکل بنا کے نوال کو دیکھا۔ نوال کا کہکہا بلند ہوا، وہ آج بہت چہک رہی تھی۔ حارب نے منہ بنا کے اسے دیکھا، دونوں نے خضر کو اگنور کیا تھا۔ ٹینشن نہ لیں، نوال زیدی پہ بھروسہ رکھیں۔ حارب کا کندھا تھپ تھپاتے وہ اسے حوصلہ دے رہی تھی۔ حارب مسکین سی صورت بنائے اس سے ہمدردیاں بٹور رہا تھا۔ میں کیسی لگ رہی ہوں؟ حارب سے اس نے اپنی فراق گھماتے ہوئے پوچھا تھا۔ حارب نے کنکھیوں سے خضر کو دیکھا۔ یہ سوال نوال کو خضر سے کرنا چاہیے تھا۔ خضر کے چہرے کے تاثرات حارب کو مزہ دے گئی، اس لیے وہ جان بوجھ کے اسے تنگ کرنے کو نوال کی تعریف میں زمین آسمان کے کلابے ملانے لگا۔ بہت بہت پیاری لگ رہی ہو، زمین پر اتری کوئی حور۔ اس کی تعریف پہ نوال نے منہ بنایا۔ اس کے کندھے پہ ایک چبت لگاتے وہ خفگی سے بولی اور بس خضر ابراہیم کا صبر جواب دے گیا۔ ایکسکیوز می۔ خضر نے حتی المقدور اپنا لہجہ نارمل رکھنے کی کوشش کی اور پھر ان دونوں کے درمیان سے گزر کے اس نے گھڑی پہ وقت دیکھتے کہا تھا۔ ایکسکیوزڈ۔ حارب نے جیسے ناک سے مکھی اڑائی تھی اور پھر سے وہ نوال کی طرف گھوما، جبکہ خضر نے دانت پہ دانت رکھتے اپنا غصہ چبایا۔ نوال میں کیا کہہ رہا تھا کہ ابھی وہ نوال کو کچھ کہتا، خضر کی برداشت جواب دے گئی۔ اس نے حارب کو کالر سے پکڑ کے پیچھے کو کیا۔ شٹ اپ حارب، شٹ اپ۔ اسے پھر سے منہ کھولتے دیکھ وہ کھول اٹھا تھا۔ چلو نوال۔ اسے ایک طرف دھکیلتے خضر نے نوال کے لیے دروازہ کھولا۔ ہاں ہاں جاؤ، لے جاؤ اپنے اس اینگری مین کو۔ نوال اس کی شکل درست کرو، اس کی شکل دیکھ کے اگر نہ ہوئی نا تو۔ وہ نوال کو کار میں بٹھا کے اس کی فراق اچھے سے اندر کر کے کار لاک کر رہا تھا اور جیسے ہی وہ گھوما حارب کی زبان کو بھی لاک لگ گیا تھا۔ وہ 2 قدم پیچھے ہوا۔ خضر گھوم کے ڈرائیونگ سیٹ تک گیا۔ نوال اگر نہ ہوئی تو اپنے اس اینگری مین کو میرے گھر مت لانا، جہاں مرضی جاؤ تم لوگ۔ حارب نے نوال کی کھڑکی پہ جھک کے کہا۔ وہ جو ابھی کار کا دروازہ کھولے کھڑا تھا، اس نے ایک بازو کار کے دروازے پہ رکھا اور ابرو اچکائے۔ کس کا گھر؟ اس نے ایک دفعہ مڑ کے گھر دیکھا اور پھر حارب کو۔ حارب نے ہوں کر کے سر جھٹک دیا۔ ابھی اس کا موڈ بہت اچھا تھا۔ وہ خضر ابراہیم کے منہ لگ کے اسے خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ نوال نے مسکراہٹ ضبط کی۔ خضر کے گاڑی سٹارٹ کرنے پہ حارب پیچھے کو ہو گیا۔ وہ چپ چاپ اپنے کمرے میں بیٹھ کے کنارے پہ ٹکی ہوئی تھی۔ وہ خوش ہونا چاہتی تھی۔ لمبا سانس خارج کر کے اس نے پاس پڑے لباس کو دیکھا۔ بلیک کلر کی گھٹنوں تک آتی سادہ سی فراک تھی۔ نوال کا میسج آیا تھا، وہ نکل چکے تھے۔ اس نے کہا تھا کہ وہ صرف لباس بدل لے، باقی تیار وہ خود اسے آ کے کر دے گی۔ ابھی وہ ان سوچوں میں ہی غرق تھی کہ دروازے پہ دستک ہوئی اور آپ بھی بریرہ اندر آئیں۔ ابیرہ تم ابھی تک تیار کیوں نہیں ہوئی؟ وہ حیران سے اس کی طرف بڑھتے ہوئے بولی۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور فراق کو اٹھا کے واش روم کی طرف بڑھنے لگی۔ ان کے پاس سے وہ گزرتی آپی نے اس کا بازو پکڑ لیا۔ پلیز ابیرہ منہ ٹھیک کرو، تیار ہو کے اچھے موڈ کے ساتھ آنا، تمہیں اب غم سے نکل آنا چاہیے۔ ان کے لہجے کی کاٹ ابیرہ کا منہ جھلسا گئی۔ اس نے حیران نظروں سے انہیں دیکھا۔ ابیرہ دیکھو، اس کی نظروں کا مفہوم سمجھتے وہ فوراً نرم ہوئی تھی۔ حارب اچھا لڑکا ہے، تم خوش رہو گی اس کے ساتھ۔ ابیرہ تنزیہ مسکرائی۔ انہوں نے کہاں حارب کو دیکھا اور انہیں کہاں لگا کہ حارب اچھا ہے۔ اس نے ان کا ہاتھ مسکراتے اپنے بازو سے ہٹایا اور سر اس بات میں ہلا دیا اور واش روم چلی گئی۔ واش روم جاتے اس کی آنکھوں میں جلن سی ہو رہی تھی۔ وہ جانتی تھی آپی بریرہ انسیکیور تھی۔ یہاں سے شفٹ ہونے میں بھی ان کا ہی ہاتھ تھا۔ آریز کو پا لینے کے بعد بھی انہیں کہیں نہ کہیں یہ ڈر تھا کہ کہیں آریز ابیرہ کی طرف پلٹ نہ آئے۔ ابیرہ کو اس شخص سے اور زیادہ گھٹن محسوس ہوئی۔ آپی کو وہ کیا کہتی؟ کپڑے بدل کے جب وہ باہر آئی وہ جا چکی تھی۔ اسے آپی بریرہ پہ بھی ترس ہی آتا تھا۔ پا لینے کے بعد بھی وہ کہیں ابیرہ کو خوش نظر نہیں آتی تھی۔ انہیں ایک دھڑکا سا لگا رہتا تھا اور ایسی خوشی کا کیا فائدہ؟ پا لینے کے بعد کھونے کے وسوسے، پا لینے کی خوشی بھی گل کر دیا کرتے ہیں۔ وہ سوچتے ہوئے ڈریسنگ کی طرف بڑھی، تبھی نوال کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ اپنی سوچوں میں مگن بال کنگھی کر رہی تھی جب نوال نے جا کے پیچھے سے اسے ڈرایا، اور وہ واقعی ہی ڈر گئی۔ اس کی ڈری ہوئی شکل دیکھ کے نوال نے ہنسنا شروع کر دیا۔ بدتمیز! اپنے ہاتھ میں موجود برش ہی اس نے کھینچ کے نوال کے مارا تھا۔ حد ادب لڑکی، تمہاری ہونے والی جیٹھانی ہوں۔ نوال نے کمر پہ ہاتھ رکھتے اسے گھرکا۔ اس نے ابرو اچکائے اسے دیکھا اور دوبارہ بال بنانے لگی۔ نوال کا اپنی بے عزتی پر منہ کھل گیا۔ تمہیں پتہ بھی ہے جیٹھانیاں کتنی خطرناک ہوتی ہیں؟ گھوم کے اس کی طرف آتے پیشانی پر بل ڈالے وہ اس سے پوچھ رہی تھی۔ کتنی خطرناک ہوتی ہیں؟ اس نے کانوں میں جھمکا ڈالتے جیسے اس کی بات ہوا میں اڑائی تھی۔ وہ فساد کروا کے لڑائی کروا سکتی ہیں۔ اس نے اپنی طرف سے توپ چھوڑی تھی۔ یہ کام دیورانی بھی بہت اچھے سے کر سکتی ہے جیٹھانی جی۔
लिप ग्लॉस लगा के उसने होठों को एक दूसरे पे मलते हुए कहा और मुड़ के नवाल को देखा और दोनों मुस्कुराते एक दूसरे के गले लगी थी। ओ अबीरा, मैं बहुत खुश हूँ, उसे खुद में भींचते नवाल ने मोहब्बत से कहा और फिर उसकी पेशानी चूमी। चूमने के बाद उसे याद आया कि उसने तो लिपस्टिक लगाई हुई थी। हाय मेरी लिपस्टिक, उसने अबीरा को पीछे को धक्का दिया और शीशे में देखा। लिपस्टिक खराब नहीं हुई थी, शुक्र है। खुद को तसल्ली देते पीछे मुड़ी तो अबीरा को खुद को घूरते पाया। नजर सामने उसकी पेशानी पे गई, नाखून मुंह में दबा के वो पीछे को भागी और अबीरा उसके पीछे। बदतमीज औरत, इधर आओ, उसे दरवाजे से पकड़ के अपने कमरे में खींचा। साफ करो इसे, अबीरा ने घूरते हुए हुक्म दिया। वो बस जज्बात में। नवाल ने उसे ड्रेसिंग के सामने खड़ा किया, टिश्यू निकाल के उसका माथा साफ किया और फाउंडेशन लगा के वो मुतमईन नजरों से उसे देख रही थी। आप ही बरीरा ऐसी क्यों नहीं थी, नवाल जैसी, इतनी अपनी सी, इतना ख्याल करने वाली। अबीरा ने बमुश्किल खुद को कंपोज किया। ऐसे जज्बाती सीन खिजर भाई के साथ करना। उसे एक तरफ करती वो बाहर की तरफ बढ़ने लगी तो नवाल को छेड़ना ना भूली, क्योंकि जानती थी अगर वो ना हंसी तो नवाल को फौरन पता चल जाएगा। बदतमीज, नवाल ने उसकी बात पे खींच के उसे सोफे से कुशन उठा के दे मारा था, जो कि अबीरा को लगने की बजाय दरवाजे पे जा लगा था। वो अपने कमरे में आया, दरवाजा जोर से बंद करके उसने अलमारी से सूट निकाला और फ्रेश होने चला गया। नेहा के साथ उसके जज्बात बचपन से ऐसे ही थे, लेकिन जिस बंदी की आमद अब नीचे हुई थी उससे तो मामला ही और किस्म का था। उसका दिमाग पहले ही गर्म था और वो इतने गलत वक्त पे एंट्री मार चुकी थी। नेहा ने उसके और वो इतने गलत वक्त पे एंट्री मार चुकी थी। नहा के उसने टॉवल बेड पर फेंका। वो ऐसा नहीं था, लेकिन आज मूड भी तो मिजाज के बरक्स था, तो हरकतों का क्या। उसने ड्रेसिंग के सामने खड़े होकर बाल बनाना शुरू कर दिया, तभी दरवाजे पे दस्तक हुई। उसका हाथ कंघी करता साकिन हुआ। कोई भी हो, वो ना हो, लेकिन वही थी। जब वो चाहता था कि वो हो, वो नहीं होती थी। आज उसका दिल किया था कि वो ना हो और वही थी। जैसे ही वो कमरे में दाखिल हुई, अदीब ने शर्मिंदा होकर बेड से टॉवल उठा लिया। कैसे हो एशियन बॉय, वो चलती उसके सामने आई। वो उसकी तरफ नहीं देख रहा था। आप कब से हैं पाकिस्तान में, एकदम मुड़ के उसने सीने पे हाथ बांधे संजीदगी से पूछा। टीना को उम्मीद नहीं थी वो ये पूछेगा। झूठ मत बोलिएगा मिस मलाहा, उसने एकदम उसके सामने आते अपने और उसके दरमियान फासला मिटाया था। उसकी आंखों में सर्द महरी थी। पिछले 2 माह से, टीना ने नजरें चुराई थीं। वो तंजिया मुस्कुराया। हम तो कभी आपके लिए अहम रहे ही नहीं, एटलीस्ट दादी को तो पता होना चाहिए था। उसने मुड़ के बेड के दराज से कुछ ढूंढना शुरू कर दिया। अदीब तुम, इससे पहले वो उसका बाजू पकड़ के उसे अपनी तरफ घुमा के कुछ कहती, वो फौरन बिगड़ा था। मेरा नाम मत लीजिएगा। उसे अपना बाजू छुड़वा के वो गुस्से से चीखा था। वो डर के पीछे हुई। उसे नहीं पता वो ऐसे क्यों कर रहा था। एकदम उसने अदीब के सीने पे हाथ रख के उसे पीछे को धक्का दिया। वो बेड पे गिरा था। जहर लगती है तुम पाकिस्तानियों की ये आदत, किसी का गुस्सा किसी और पे, वो कहती तनफन करती बाहर निकली। वो बाहर निकलने लगी तभी नेहा अंदर दाखिल हुई। वो जानती थी अदीब गुस्से में था और ये भी जानता था कि मलाहा पिछले 2 माह से पाकिस्तान में है और उसे इस बात ने बहुत हर्ट भी किया था। इसीलिए वो भी फौरन ही टीना के पीछे आई थी। उसने एक बार मुड़ के गुस्से से निकलती टीना को देखा और फिर अदीब को, जो कि बेड पे लेटा था, आंखों पे हाथ रख के टांगे नीचे को किया, अपने पैर हिला रहा था। नेहा गहरा सांस लिए उसकी तरफ बढ़ी। भाई, नेहा ने उसे आहिस्ता से पुकारा। वो उठा और सीधा होकर बैठ गया। माथा मसलते उसे एहसास हुआ कि उसकी क्या गलती थी। वो पाकिस्तान में थी भी तो उन दोनों के दरमियान ऐसा कोई रिश्ता नहीं था कि वो उससे सवाल जवाब करता। डांट दिया आपने उसे? उसके पास बैठ के कंधे पे हाथ रखते नेहा ने पूछा। अदीब ने सर झुकाए, सर हाँ में हिला दिया। शहरोज का गुस्सा उस पर क्यों निकाल दिया? नेहा ने खफगी से पूछा। उसने कुछ नहीं कहा। उस पर जो निकला था गुस्सा वो उसी पे था। हाँ, शायद गलत वक्त पे निकल गया था, या शायद वो ऐसा कोई हक नहीं रखता था कि उस पर गुस्सा करता। मैं सॉरी कर लूँगा, उसने नेहा की तरफ देखते कहा था। नेहा ने उसकी बात पे सर हिला दिया। मैं देखती हूँ उसे। नेहा अपना दुपट्टा सेट करती कमरे से निकल गई। अदीब का सर फट जाने की हद तक दर्द कर रहा था। वो दोनों सीढ़ियों से उतरती नीचे आई। नीचे ही लाउंज में सब बैठे थे। मिसेस मलिक ने मुस्कुराते उसे ग्रैंडपा की तरफ इशारा करके सलाम करने को कहा, जबकि नवाल खिजर के साथ बैठ चुकी थी। ग्रैंडपा अबीरा से पहले भी मिल चुके थे। नवाल के बाबा तो उसे बहुत अच्छे से जानते थे। मलिक साहब भी उनके खानदान से अच्छी तरह वाकफियत रखते थे, इसीलिए नवाल ने डायरेक्ट रिश्ता ले जाने पर ही जोर दिया था।
बड़े आपस में बात कर चुके थे। उन सबके चेहरों पे धीमी सी मुस्कुराहट थी, सिवाय बरीरा के साथ बैठे आरेज के, जो चुभती नजरों से ग्रैंडपा और अपने डैड के दरमियान बैठी अबीरा मलिक को देख रहा था। वो हल्की सी मुस्कुराहट लिए ग्रैंडपा के सवालात के जवाब दे रही थी। आरेज बार बार पहलू बदल रहा था। बरीरा ने कनखियों से उसकी बेचैनी नोट की और फिर उसका ध्यान अपनी तरफ करने को उसके घुटने पे हाथ रख दिया। वो चौंका और फिर बरीरा को मुस्कुराते देख उसने भी जबरी मुस्कुराहट लबों पर सजा ली। बरीरा बेटे उठो, खाना लगवाएं, मिसेस मलिक ने उठते हुए कहा। अबीरा भी उठने लगी तो उन्होंने उसे नफी में सर हिला के वहीं बैठने का इशारा किया। मैं भी मदद करती हूँ आपकी। नवाल भी फौरन उन दोनों के साथ उठ गई थी, जबकि ग्रैंडपा ने अबीरा के सर पे शफकत से हाथ रख दिया था। वह अस्पताल में दाखिल हुआ। यूं तो थोड़ी देर पहले ही वो घर गया था, लेकिन नवाल लोगों के चले जाने के बाद उसके पास कोई घर में था नहीं, तो उसने सोचा कि वो उनके आने तक अस्पताल ही चक्कर लगा आता है। लंबी सी राहदारी से गुजरता सारा स्टाफ उसे रुक के सलाम कर रहा था और मुड़ के हैरत से उसे देख रहा था। वो इस वक्त कम ही आता था, शायद यही बात सबके लिए हैरानी का बायस थी। वो जनरल वार्ड की तरफ बढ़ा, एक ब्लैक पैंट ब्लैक शर्ट बाजू कोहनी तक फोल्ड किए। वो संजीदा सा हारिब इब्राहिम घर वाले हारिब से बिल्कुल मुख्तलिफ लग रहा था। जनरल वार्ड के पास से गुजरता वो अपने ऑफिस की तरफ बढ़ता, उसको अंदर से कुछ आवाजें आई। कोई जूनियर डॉक्टर को कल ही अपॉइंट किया गया था। उसने जनरल वार्ड का दरवाजा खोल के पैर अंदर रखे तो सामने ही वो नई डॉक्टर छोटी सी बच्ची को इंजेक्शन लगाने की कोशिश कर रही थी, जबकि वो बच्ची मुसलसल रोते उससे अपना बाजू छुड़वा रही थी। हारिब जैसे ही उनके करीब गया, बच्ची ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाए। 10 साल की वो बच्ची पिछले कई दिनों से यहाँ ज़ेरे इलाज थी और उसे हारिब बहुत पसंद भी था। हारिब ने मुस्कुराते उसे गोद में उठा लिया। क्या हुआ है आली, आप तो बहुत अच्छी हो, तंग क्यों कर रही हो सबको? उसने उसके बेड के करीब खड़े वालिदैन को परेशान देखा तो लड़की के बाल सहलाते उसे पुचकारते हुए कहा, सर ये इंजेक्शन नहीं लगवा रही, डॉक्टर ने अपनी परेशानी बताई। उसने प्यार से बच्ची को बेड पर बिठाया। अंकल नो इंजेक्शन, आली को डर लगता है। वो मासूम सी बच्ची उसका बाजू पकड़ के डॉक्टर से इंजेक्शन लेने से मना करने लगी। गो, डॉक्टर से इंजेक्शन लेते हारिब ने उसे जाने का कहा। लड़की ने उसके हाथ में इंजेक्शन देख के उससे दूर होना चाहा। उसने इंजेक्शन देख के बच्ची को देखा और फिर हल्का सा मुस्कुराया। आपको पता है आली, वो हल्का सा उसकी तरफ झुका, आज मैं बहुत परेशान हूँ। वो मुंह पे जानबूझ के 12 बजाते उसे बातों में लगाने लगा। पिछले दिनों से वो उसके काफी करीब हो गई थी। क्यों? वो मासूमियत से गोया हुई। एक सीक्रेट है मेरे पास। उसके और अपने दरमियान फासला कम करते हारिब ने जैसे राजदारी से उसे कहा। आप मेरे कान में बता दो, मैं किसी को नहीं बताऊंगी। उसने आवाज को हत्तल इम्कान आहिस्ता करते मुंह पे उंगली रख के कहा और अपने वालिदैन को देखा जो उन दोनों को देखकर मुस्कुरा रहे थे। उससे पहले आपको इंजेक्शन लगवाना पड़ेगा, हारिब ने जैसे उसे मुश्किल में डाल दिया। नहीं, वो जल्दी से दूर हटी। दर्द होगा ना? उसने होठों को बाहर निकालते जैसे पूछा था। नहीं होगा, हारिब ने उसे यकीन दिलाया। उस बच्ची ने पहले हारिब को देखा और फिर अपने वालिदैन को, फिर इंजेक्शन को। ओके, मैं सीक्रेट उस आंटी को बता देता हूँ। वो एकदम सीरियस होकर उठने लगा और पास ही सफाई करती आंटी की तरफ इशारा किया। नहीं नहीं, वो एकदम उसके घुटने पे हाथ रख के उसे उठने से रोक गई। आप लगा दो। उसने आंखें बंद करके अपना बाजू हारिब के आगे किया। वो मुस्कुराया और फिर बहुत एहतियात से उसने उसके इंजेक्शन लगाया। अब सीक्रेट बताओ। वो अपना बाजू सहलाते उसके करीब हुई। मेरे बड़े भाई हैं ना? वो अपना निचला लब दांतों तले दबा के मुस्कुराहट रोक रहा था। वही जो आपसे चाय बनवाता है, बर्तन भी धुलवाता है, आली ने मुंह बना के याद किया। हारिब ने परसों उसे दवाई देने के बहाने अपने दुखड़े सुनाए थे। मुंह बना के मजलूम बनते उसने इस बात में सर हिलाया। वो मेरे लिए ब्राइड देखने गए हैं, उसने आली को बिलाखिर बता ही दिया। ब्राइड? वो खुशी से चीखी। इर्द गिर्द देखते उसने खुद उसको रोका। पर एक मसला है, हारिब ने उंगली के इशारे से कहा। क्या? वो पुरजोश थी। अगर उन्होंने मुझे ब्राइड देने से मना कर दिया तो? उसने सिरप का ढक्कन खोल के चम्मच में डालते हुए पूछा। वो जानता था बातों में लगा के ही उसे दवा खिला पाएगा। अरे बाबा, नहीं करेंगे ना आप तो। दवा मुंह में डालते उसने कड़वा सा मुंह बनाया। चूंकि वो बहुत अहम बात कर रहे थे तो वो हारिब को दवा खिलाने से रोक नहीं पाई। मैं तो। हारिब ने सिरप का ढक्कन बंद करके उसे बेड पर ठीक से लिटाया। बहुत अच्छे हैं, वो मुस्कुरा के आंखें बंद करती बोली। हारिब की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। फिर मुड़ के उसके वालिदैन को देखा। शुक्रिया। उसकी वालदा मशकूर नजर आ रही थी। इट्स माई ड्यूटी। हल्का सा मुस्कुरा के वो बाहर निकल आया। अब उसे घर जाना था। अस्पताल से वो सीधा किसी रेस्टोरेंट खाने को चला गया था। चूंकि घर में कोई था नहीं, इसीलिए वो भी घर नहीं गया। अब तो काफी वक्त हो चुका था।
اب تک ان کی واپسی ہو چکی ہوگی۔ یہی سوچتا وہ کار کو لاک لگا رہا تھا جبکہ نوال جو کہ اس کو آتا دیکھ چکی تھی سب کو اس کی آمد کا بتا کے خود خضر سے کچھ فاصلے پہ چپ چاپ بیٹھ گئی۔ خضر نے اس کی حرکت پہ مسکراہٹ دبائی، سر نیچے جھکاتے اس نے سر جھٹکا۔ گرینڈ پا بی سیریس۔ حارب کو میں دروازے سے اندر آتے دیکھ نوال نے گرینڈ پا کے چہرے پہ مسکراہٹ کا شبہ دیکھتے انہیں کہا۔ وہ فوراً اس کی بات پہ عمل کر گئے۔ ہیلو ایوری ون۔ حارب نے جب ان سب کو ایک ساتھ بیٹھے دیکھا تو ان کی طرف جوش سے بڑھا۔ اس کے جوش کے جواب میں گرینڈ پا نے سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ حارب نے خضر کے ساتھ صوفے کے بازو پہ بیٹھتے ایک بار سب کو دیکھا۔ نوال کے بابا گرینڈ پا کے پاس بیٹھے تھے اور نوال خضر کے ساتھ کچھ فاصلے پہ، لیکن ان سب کے چہرے پہ 12 بجے ہوئے تھے۔ کیا ہوا؟ سب ٹھیک ہے؟ اس نے ایک دم سیدھا ہوتے ہوئے سوال پوچھا۔ نوال نے گرینڈ پا کو دیکھا۔ گرینڈ پا نے ہکارا بھرتے سیدھے ہوتے ہوئے اسے دیکھا۔ دیکھو حارب، ہمارا کام تھا رشتہ لے جانا۔ انہوں نے تمہید باندھی، پھر حارب کو دیکھا جو ان کی بات پر کھڑا ہو چکا تھا۔ تم ایک قابل ڈاکٹر ہو، وہ ایک جملہ کوئی 2 منٹ بعد بول رہے تھے۔ خضر بھی نظریں نیچے کیے بیٹھا تھا جبکہ نوال تو گرینڈ پا کو دیکھ رہی تھی۔ حارب نے لمبا سانس خارج کیا۔ اسے کبھی نہیں لگا تھا کہ وہاں سے انکار آئے گا۔ ایک ڈر سا تھا، لیکن وہ اس قابل تو تھا کہ کوئی بھی اسے داماد بناتے فخر محسوس کرتا۔ ابیرہ بیٹی کے والد نے انہوں نے پہلے حارب کو دیکھا، پھر خضر کو، پھر نوال کو۔ ہم نے سوچا تو نہیں تھا، لیکن حارب نے ایک دم گردن نیچے جھکا لی، جیبوں میں ہاتھ ڈالے۔ وہ اگلا جملہ جانتا تھا، وہ لوگ ہاں کر دیں گے۔ افسوس سے سر ہلاتے انہوں نے جملہ پورا کیا اور حارب نے جھٹکے سے سر اوپر اٹھایا۔ ہاں کر دیں گے؟ اسے لگا جیسے غلط سن لیا ہو۔ ہاں، ابیرہ سے اس کا معاملہ اس نوعیت کا نہیں تھا کہ اس کا دل ٹوٹتا، لیکن پھر بھی وہ ٹھکرایا نہیں جانا چاہتا تھا۔ ہاں جی بیٹا جی، انہوں نے ہاں ہی کی ہے۔ گرینڈ پا نے نوال کو دیکھ کے اب کی بار خوشی کا اظہار کیا۔ اس رشتہ میں نوال کا ہی سب سے بڑا ہاتھ تھا۔ اس نے ہی تو پچھلے تمام ہفتے میں تیاری کر کے ابیرہ کے گھر بھی بات کی تھی۔ خضر نے کھڑے ہو کے حارب کو دیکھا اور پھر آگے بڑھ کے اسے گلے لگا لیا۔ مبارک، اس کی کمر پہ تھپکی دیتے خضر نے اسے کہا تھا۔ وہ خوش تھا، اس کے چہرے سے ہی پتہ چل رہا تھا۔ پھر وہ گرینڈ پا کی طرف بڑھا، انہوں نے اسے گلے لگایا تھا۔ خضر نے اپنے پہلو میں کھڑی نوال کو دیکھا۔ تھینکس، ہلکا سا اس کی طرف جھک کے اس نے کہا تو نوال کی نظر بھی اس کی طرف اٹھی۔ حارب نے ان دونوں کو کھنگار کے احساس کروایا تھا کہ وہ سب کے درمیان کھڑے ہیں۔ نوال تو ایک دم اس سے دور ہوئی جبکہ خضر نے لبوں کو مسکراہٹ سے باز رکھنے کی کوشش کی تھی۔ یہ ایک بڑے سے ہال کا منظر تھا۔ ہال میں جیسے ہی سامنے ایک راہداری کی طرف لمبا راستہ تھا، دائیں اور بائیں جانب کرسیوں کی نہ ختم ہونے والی قطاریں تھیں۔ نیچے قالین بچھایا گیا تھا اور سامنے ہی اسٹیج پہ کئی کرسیاں رکھی گئی تھی۔ جوک در جوک لوگ آتے جا رہے تھے اور اپنی اپنی نشست پر بیٹھتے جا رہے تھے۔ ہال سے باہر کے منظر کو ایک نظر قید کیا جائے تو ہر طرف گہما گہمی تھی۔ میڈیا والے آنے والے تمام سیلیبریٹیز کو کور کر رہے تھے۔ باہر بڑا سا کر کے بورڈ پہ ICC ایوارڈ لکھا گیا تھا۔ تبھی ایک کار آ کے رکی۔ کار کی فرنٹ سیٹ سے وہ نکلا تھا۔ کوٹ ہمیشہ کی طرح اس نے کار سے نکل کے ہی پہنا تھا۔ جیسے ہی وہ کوٹ پہن کے گھوما، میڈیا والے اس کی طرف بھاگے تھے۔ بہت سے لوگ اس کا اس تقریب میں انتظار کر رہے تھے۔ وہ مسکراتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ سیکیورٹی یوتھ کو اس سے الگ رکھنے کو اس کے ارد گرد تھی۔ سر آئی ایم یور فین، سر پلیز آٹوگراف ملے گا، سر ہم صرف آپ کے لیے آئے ہیں سر۔ وہ آگے بڑھتا جا رہا تھا اور ان جملوں کی تو اب اسے جیسے عادت سی ہو گئی تھی۔ جیسے ہی وہ ہال میں داخل ہوا ایک دم شور سا اٹھا تھا۔ وہ مسکراتا راستے سے گزر کے آگے رکھے گئے صوفوں میں سے ایک پر بیٹھ گیا۔ تقریب کا آغاز ہو چکا تھا۔ وہ برے موڈ کے ساتھ اپنے کمرے میں بند تھی۔ ادیب نے اس کے کمرے پہ دستک دی۔ اس نے مڑ کے دروازے کو دیکھا۔ کم ان۔ اجازت پاتے ہی وہ کمرے میں داخل ہوا۔ ملاحہ نے سینے پہ ہاتھ باندھ لیے۔ یس، وہ رکھائی سے بولی۔ ادیب نے ایک دفعہ اس کا موڈ دیکھا۔ سوری، دھیرے سے اس کے منہ سے یہ لفظ نکلا تھا۔ ٹینا کو امید نہیں تھی وہ یہ کہے گا۔ اٹس اوکے۔ وہ اس کے پاس سے گزر کے باہر چلی گئی۔ وہ پریشان سا وہیں کھڑا تھا جب نیہا اندر آئی۔ بھائی آپ یہاں کھڑے ہیں، جلدی چلیں، کچھ آپ کو دکھاؤں۔ وہ اسے بازو سے گھسیٹتے باہر لے گئی۔ نوال کی بچی کدھر غائب ہو؟ کب سے کال کر رہی ہوں تمہیں؟ ابیرہ کی جھنجھلاتی آواز اس کی نیند اڑا چکی تھی۔ کیا آفت آ گئی ہے؟ سو رہی تھی، اس نے پھر سے منہ سرہانے میں دیتے جواب دیا۔ اٹھ جلدی سے ٹی وی لگا، ابیرہ نے پرجوش آواز کے ساتھ اسے کہا۔ کیوں؟ سارا خمار ایک دم بھگ سے اڑا تھا۔ بہت خاص آ رہا ہے کچھ ٹی وی پر۔ اٹھ اور بھاگ کے ICC نیوز کاسٹنگ لگا۔ اس نے جیسے ہی کہا وہ تب تک اٹھ کے چپل پیروں میں اڑس چکی تھی۔ لاؤنج میں آتے ہی اس نے جیسے ہی ٹی وی آن کیا
وہی چینل لگا ہوا تھا۔ اس نے فون گود میں رکھ لیا اور پیر اوپر کر کے بالوں کا جوڑا بنانے لگی۔ چینل پہ کوئی تقریب کا منظر دکھایا جا رہا تھا۔ جس شخصیت کا تعارف میں اب کروانے جا رہی ہوں وہ ہماری یوتھ میں آج کل سب سے زیادہ مقبول ہیں، سب سے زیادہ سنے جانے والے ینگ موٹیویشنل اسپیکر، دی ون اینڈ اونلی، جن کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ موٹیویٹ نہیں کرتے بلکہ انسپائر کرتے ہیں۔ پلیز لیڈیز اینڈ جینٹلمین، پٹ یور ہینڈز ٹوگیدر اینڈ ویلکم دا موسٹ انسپیریشنل اسپیکر خضر ابراہیم۔ اور پھر کیمرہ مین نے اسے فوکس کیا تھا۔ وہ مسکراتا اپنی جگہ سے اٹھا، ہال تالیوں سے گونج اٹھا تھا۔ اس نے اسٹیج کی طرف قدم بڑھاتے اپنے کوٹ کا بٹن کھول دیا، کوٹ ایک طرف کرتے جیب میں ہاتھ ڈالے وہ اسٹیج کی طرف بڑھتا۔ اپنے لاؤنج میں صوفے پہ بیٹھی نوال زیدی کا دل دھڑکا گیا، جبکہ اپنے گھر بیٹھے ادیب کے چہرے پہ بھی مسکراہٹ تھی، اور بالکل اس کے ساتھ بیٹھی نیہا تو بہت پرجوش تھی۔ وہ کافی وقت کے بعد ٹی وی پہ نمودار ہوا تھا۔ جبکہ اپنے ہسپتال کی راہداری پار کرتے وہ اس سے پہلے کہ اپنے کیبن کی طرف بڑھتا، اس کے قدم پہ سامنے لگی LED کی اسکرین پہ نظر آتے خضر پر پڑی تھی نظریں۔ سارا سٹاف، نرسیں، مریض، وہاں جو بھی موجود تھا، اس کی نظر اسکرین پہ نظر آتے ساحر پہ تھی۔ حارب کے لب بے ساختہ مسکراہٹ میں ڈھل گئے اور اس نے اپنا دھیان وہاں لگایا جہاں اب وہ پوری شان سے اسکرین پر نظر آ رہا تھا۔ اسٹیج پہ پہنچ کے اس نے اپنا ایوارڈ حاصل کیا اور پھر اس نے مائک کی طرف قدم بڑھائے۔ سر، آپ جانتے ہیں اس سال کے سب سے زیادہ سنے جانے والے اسپیکر آپ ہیں، کیسا لگ رہا ہے یہ ایوارڈ حاصل کر کے؟ شو ہوسٹ نے اس سے مسکرا کے سوال کیا تھا۔ سب سے پہلے تو مجھے سننے والوں کا شکریہ۔ میں پچھلے 1 ماہ سے کچھ مصروف ہوں اور پروجیکٹ پہ کام کرتے میں اپنے اس پیشے سے کچھ لاپرواہی برت چکا ہوں، جس کے بعد مجھے اس ایوارڈ، اس نے سب کو دکھاتے ہوئے کہا، اس کا حقدار سمجھا گیا۔ میں مشکور ہوں۔ اس نے اپنا جملہ مسکرا کے پورا کیا۔ سر، یہاں موجود بہت سے لوگ آپ سے سوالات کرنا چاہتے ہیں۔ ہوسٹ نے اس بار اس کی توجہ عوام کی طرف کروائی۔ تو کیا آپ پوچھنا چاہیں گے کچھ؟ ہوسٹ نے عوام کی طرف قدم بڑھاتے ہوئے پوچھا۔ عوام میں ایک جوش سا پیدا ہو گیا تھا، بہت سے لوگوں نے ہاتھ کھڑا کیا۔ ایک لڑکی کے پاس جا کے ہوسٹ نے مائک اس کی طرف بڑھایا۔ وہ جوش سے کھڑا ہوا۔ سر، میں آپ کا بہت بڑا فین ہوں، وہ لڑکا جوش سے بولا۔ خضر نے مسکرا کے تھینک یو کہا تھا۔ پھر ہوسٹ دوسرے لوگوں کی طرف بڑھی۔ اب کی بار مائک ایک لڑکی کے ہاتھ گیا تھا۔ سر، میں بہت فوکسڈ لڑکی ہوں۔ میں اس سٹیج پہ ہوں جہاں یا تو مجھے اپنا خواب پورا کرنا ہے یا شادی۔ میرا لائف پارٹنر ایسا ہے کہ اس کے لیے مجھے اپنا خواب چھوڑنا ہوگا۔ اس سچویشن میں اگر آپ ہوتے تو کیا کرتے؟ پورے حال میں سناٹا چھا گیا۔ سب خضر کا جواب جاننا چاہتے تھے۔ صرف اتنا کہوں گا کہ لائف پارٹنر ایسا چنیں جو آپ کو منزل تک لے جانے والا راستہ ہو۔ رکاوٹ بننے والے پتھروں کو ٹھوکر مار کے اڑا دیا جانا ہی اچھا ہوتا ہے۔ اس کے جواب پہ پورے حال میں تالیاں گونج اٹھیں۔ اس بار بھی ایک ینگ سی لڑکی نے ہی مائک پکڑا تھا۔ سر، میں نے سنا ہے کہ آپ کی شادی ہونے والی ہے۔ سر، کبھی ایسا ہو کہ آپ کو اپنے لائف پارٹنر اور اپنے کریئر میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا پڑے، آپ کس کو منتخب کریں گے؟ اس کے سوال پہ لاؤنج میں بیٹھی نوال کی مسکراہٹ ایک دم غائب ہوئی۔ نیہا آگے کو ہو کے بیٹھ گئی۔ دونوں اس کا جواب سننا چاہتی تھی۔ سب کی نظریں خضر کی طرف اٹھی تھیں۔ خضر نے 2 منٹ تک کوئی جواب نہیں دیا، جیسے اسے اس سوال کی توقع نہ ہو۔ سر، کیریئر اور لائف پارٹنر، لڑکی نے اپنا سوال دہرایا۔ خضر نے آنکھیں بند کر کے سیکنڈ سے پہلے کھولی۔ وہ ہلکا سا مسکرایا۔ کیریئر، اس کا اگلا لفظ نوال کا سانس روک گیا۔ ود لائف پارٹنر، اس نے جملہ پورا کیا تھا اور نوال نے صوفے کا بازو زور سے پکڑا ہوا تھا ایک دم چھوڑ دیا۔ کیریئر ود لائف پارٹنر، اس نے جملہ ہی بدل دیا تھا، اس کا مطلب ہی بدل دیا تھا۔ کچھ لفظ زندگی لوٹا دینے کی اہمیت رکھتے ہیں۔ یہ کھیل سارا لفظوں سے ہی تو شروع ہوتا ہے اور پھر لفظوں پر ہی ختم۔